अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका हर रोज नई चाल चलता है और ईरान पहले से तैयार होता है। अमेरिका को हर बार मुंह की खानी पड़ती है। अमेरिका जितने हमले कर रहा है, ईरान की ताकत में उतना ही इजाफा हो रहा है। वो उससे ज्यादा शिद्दत से जवाबी हमले कर रहा है। पिछले 11 रोज से मुसलसल 11 रातों से अमेरिका के हमले जारी हैं, लेकिन अमेरिका बेबस नजर आ रहा है। और अब तो उसके मुल्क के अंदर इस बात पर सवाल उठने शुरू हो गए हैं कि इतने मिसाइल, इतने रॉकेट, इतने बैलिस्टिक मिसाइल, इतने क्रूज मिसाइल आखिर इस्तेमाल किए गए हैं तो रिजल्ट क्या मिला है? इतना पैसा खर्च कर चुके हो, इतना पैसा और चाहिए। 37 अरब डॉलर झोंक चुके हो इस जंग के अंदर, 78 अरब डॉलर और चाहिए। आखिर अचीवमेंट क्या है? कामयाबी कहां है? कौन सा इलाके पे कब्जा किया है? तो ईरान ने अमेरिका को सही मानों में धूल चटा दिया, क्योंकि अमेरिका जिन मकासद के साथ इस जंग में कूदा था वो उसको हासिल नहीं हो सके और आगे आने वाले दिनों में हासिल होते दिखाई भी नहीं दे रहे। और सबसे बड़ी बात, जो फितना था, जो इसराइल था, जिसने अमेरिका को इस जंग के अंदर धकेला था, जो अमेरिका को घसीट के इस जंग के अंदर लेके आया था और अमेरिका को ईरान के साथ लड़वाने के बाद, और अब इसराइल इस जंग से मुकम्मल तौर पर भाग चुका है। अब लोग उससे कह रहे हैं कि तुम हमला करो, तो वो कहता है जी मैं क्यों करूं, अमेरिका इतना अच्छा लड़ तो रहा है, हमें क्या जरूरत है लड़ने की? हम तो आराम से बैठेंगे, हम तो तमाशा देखेंगे कि अमेरिका इस जंग के अंदर अब ईरान का खात्मा करेगा। ईरान को के खिलाफ जंग के लिए इसराइल अमेरिका को उकसा रहा है, मुसलसल उकसा रहा है, मुसलसल उसको इस तरफ पुश कर रहा है, लेकिन खुद इस जंग से अपने आप को दूर रखे हुए, और आने वाले दिनों में ऐसा कोई उसका इरादा भी नजर नहीं आ रहा कि वो बराह रास्त इस जंग के अंदर कूदेगा, अनलेस के ईरान उस पर कोई बराह रास्त हमला ना कर दे। इस सारी सूरत हाल के अंदर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का यह बयान कि वो नेतन्स के एटमी रिएक्टर्स पर हमला करेगा, बहुत बड़ा ऐलान है इसके बारे में, क्योंकि इसके बाद अमेरिका के पास ऐसी कोई हरबा नहीं रहेगा कि वो ईरान पर दबाव बढ़ा सके। नेतन्स के एटमी रिएक्टर्स जो हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्टर्स हैं ईरान के, क्योंकि ये एक्टिव रिएक्टर्स हैं और यहाँ पर यूरेनियम अफजूदगी के हवाले से इतलात हैं। और फिर ये कि ये जेर ज़मीन है, टनल्स का एक सिलसिला है, टनल्स है, जेर ज़मीन है, बहुत बड़ी टनल्स का एक मैकेनिज्म है, एक पूरा नेटवर्क है, उसके जरिए से पहाड़ है, पहाड़ों की गहराई में जाकर इस मरकज को कायम किया गया है। यानी ये इतना गहरा है कि जो बस्टर बम्स हैं अमेरिका के, उनके बारे में भी ये कहा जा रहा है कि ये शायद मौसर ना हो वहां पर इतनी गहराई में जाकर ईरान को नुकसान ना पहुंचा सके। लेकिन अमेरिका टारगेट ये कर रहा है कि अगर वो नेतन्स के एटमी रिएक्टर को बराह रास्त हिट ना भी कर सके तो वो कम अज कम उसका जो सुरंगों का नेटवर्क है उसको हिट करेगा, ताकि ईरान को मैक्सिमम नुकसान पहुंचाया जा सके और वो कम अज कम जो नेतन्स के एटमी रिएक्टर है उसके साथ उसका राब्ता टूट जाए। क्योंकि अगर नेतन्स के जो एक्टिव रिएक्टर पर अगर हमला हो गया तो ये ताबकारी का एक बहुत बड़ा जरिया होगा, जिसकी वजह से इस पूरे खित्ते के अंदर एटमी ताबकारी फैल सकती है, जिससे इलाके की जो माहौलियात है वो बुरी तरह मुतासर हो सकता है। तो अमेरिका ने तो ये कह दिया। दूसरी जानिब जो खात्मुल अंबिया ब्रिगेड है ईरान का, उन्होंने कहा जी कि आपने अगर ये जंग छेड़ी ना, एटमी रिएक्टर पर अगर हमला किया, तो फिर आप तैयार हो जाए, फिर आपको और भी बहुत सरप्राइजेस मिलेंगे। अब तक तो बहुत कम सरप्राइजेस आपको ले, हम तो अभी रेस्टोरेंट से काम ले रहे हैं। खात्मुल अंबिया ब्रिगेड ने क्लियर कर दिया अगर एटमी रिएक्टर पर हमला हुआ तो फिर अमेरिका और उसके इत्तेहादियों की खैर नहीं है, और उनके पास प्लान है जिसके जरिए ईरान अमेरिका को मैक्सिमम नुकसान पहुंचाएगा। इस सारे सूरत हाल के अंदर जबकि अमेरिका मुसलसल हमले कर रहा है ईरान पर, जो है उसकी बंदरगाहें उन पर हमला कर रहा है, सिर्क के जजीरे पर हमला कर रहा है, बाकी जहां पर जो उसकी फ्यूल रिलेटेड इंस्टॉलेशन है उस पर हमला कर रहा है, उसकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो पुल है, बंदरगाहें हैं, उसके जो अहम इमारतें हैं, जो दफातर हैं, जो रडार सिस्टम है, जो कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम है, उन पर मुसलसल हमले किए जा रहे हैं। पिछले 11 रोज से हमले जारी हैं और उन पर कोई रुकावट नहीं आई। ऐसे में ईरान भी जवाबी कार्रवाइयां भरपूर अंदाज से जारी रखे हुए, और उसने कुवैत में नुकसान पहुंचाया। कुवैत में उसने जो अमेरिका का जो अहम तरीन बेस है अल दोहा बेस, उसको टारगेट किया और उसमें ड्रोन के जरिए हमला किया। और टारगेट उसका था कि जो वहां पर जो असला रखा है, जो असले के ज़खायर अल दोहा एयर बेस पर अमेरिका के हैं, उनको टारगेट किया गया। इतलात ये हैं कि बड़े पैमाने पर वहां पर नुकसानात हुए हैं, और इस नुकसानात की वजह से एक बहुत ज्यादा उसको एज मिला है अमेरिका के खिलाफ ईरान को, कि वो जहां जहां अमेरिका के इस खित्ते के अंदर जो उसके ज़खायर मौजूद है, क्योंकि अब अमेरिका को मिसाइलों की कमी का सामना है, अमेरिका को इस वक्त ड्रोन्स की कमी का सामना है, अमेरिका के तैयारे जा बजा तबाह हो रहे हैं। जो F-15 तैयारे हैं, F-18 तैयारे हैं और F-35 तैयारे, F-16 तैयारे, कोई तैयारा ऐसा नहीं है जो इस खित्ते के अंदर
اس جنگ کے اندر اب تک تباہ نہ ہوا ہو۔ امریکہ کے جو لاجسٹک طیارے تھے، امریکہ کے جو ڈرونز تھے، امریکہ کے جو اسٹیلتھ طیارے تھے، کوئی ٹیکنالوجی یہاں نہیں چل رہی۔ ایران ایک ایک کر کے امریکہ کے ہر بھرم کو توڑ رہا ہے، ہر جو اس کی دھاک بیٹھی ہوئی تھی کہ یہ تو ایسا طیارہ ہے، یہ ایسی ٹیکنالوجی، اس کو کوئی نشانہ، اس کو توڑ نہیں ہے، تو وہ سب توڑ سامنے آ گئے۔ ایران نے بھرپور انداز سے ہر محاذ پر جوابی کارروائی کی ہے۔ تو اب امریکہ جو ہے کوشش کر رہا ہے کہ ایران کو کہ جو دفاعی نظام ہے، جو فضائی ریڈار سسٹم ہے، جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، جو اس کی بحریہ ہے، اس کی نیوی ہے، اس کی آبدوزیں ہیں، اس سسٹم کو بری طرح متاثر کیا جائے۔ لیکن وہاں بھی امریکہ کو وہ کامیابی حاصل نہیں ہو رہی جس کو توقع کر رہا تھا، کیونکہ ایران کے اندر ایک ایسا پروڈکشن سسٹم ہے، ایران اپنے میزائل دوبارہ بنا رہا ہے، ایران جو ہے اپنے دفاعی نظام کو اور موثر کر رہا ہے، ایران جو ہے ایسے اسلحہ اس کے پاس موجود ہے بڑے پیمانے پر، جو اس کے پاس اسلحے کمی پچھلے عرصے میں ہو گئی تھی، اس کو بھی بہت تیزی سے، کیونکہ اس وقت ایران کا فوکس جو ہے پورا کا پورا جنگ ہے، پورے کا پورا ملک جو ہے ایران کی بیک پر، ایران کی فوج کے بیک پر کھڑا ہے، ہر طریقے سے ایران کی جو دفاعی ضروریات ہے، کیونکہ اس وقت دفاع سب سے اہم ہے، کھانے پینے سے بھی زیادہ اہم جو ہے اس وقت دفاع ہے۔ تو ایران میں جنگ کی تیاری جو ہے بھرپور انداز سے جاری ہے۔ امریکہ کو ہر محاذ پر مایوسی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور اب جو اس کا سب سے بڑا اتحادی اسرائیل ہے وہ بھی اب بھاگتا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ اب جنگ جو ہے وہ پھیل سکتی ہے۔ اس کو اندازہ ہے کہ اگر یمن کے اندر جنگ آ گئی اور یمن اور سعودی عرب آپس آمنے سامنے آ گئے، حوثی باغی اور سعودی عرب آمنے سامنے آ گئے، تو پھر سعودی عرب میں بھی جنگ شروع ہو سکتی ہے، اور اگر سعودی عرب میں جنگ شروع ہو گئی تو یہ تو بالکل اسرائیل کے پڑوس میں آ جائے گی، اور پھر یہ کہ سعودی عرب میں اگر جنگ شروع ہوتی ہے تو پاکستان کو بھی اس جنگ کے اندر کودنا پڑے گا حوثی باغیوں کے خلاف۔ تو ایسے میں اسرائیل کے لیے خطرات بڑھ سکتے ہیں، کیونکہ ایسے میں اگر اسرائیل جو ہے وہ کشیدگی پیدا کرتا ہے تو یہ جنگ بہت بڑے علاقے میں، بہت بڑے خطے میں پھیل سکتی ہے۔ تو ایسے میں اسرائیل جو ہے اس کی کوشش یہ ہے کہ وہ ایران کے ساتھ، اس وقت اس کی کوشش یہ ہے کہ وہ اکسانے کے باوجود، بلائے جانے کے باوجود بھی، سوال کیے جانے کے باوجود بھی مسلسل اوائڈ کر رہا ہے جنگ کو، ایران کے ساتھ براہ راست جنگ کو، اور اس کی خواہش یہ ہے، اس کی کوشش یہ ہے کہ وہ ایران کے ساتھ براہ راست جنگ میں نہ جائے۔ دوسری بات یہ کہ اس کی کوشش یہ ہے کہ امریکہ کو زیادہ سے زیادہ اس جنگ کے اندر دھکیلا جائے، تاکہ امریکہ کی جنگ بن جائے، کیونکہ اب یہ اسرائیل کی جنگ سے بڑھ کر امریکہ کی براہ راست جنگ بن چکی ہے، اور پچھلے 4-5 مہینے میں اسرائیل نے اتنے حملے نہیں کیے، اسرائیل کے ساتھ اتنا کانفلکٹ نہیں ہوا، ایران نے جوابی کارروائیوں میں اسرائیل پر اتنے حملے نہیں کیے جتنے اس نے امریکی انسٹالیشنز پر حملے کیے ہیں۔ تو اب یہ امریکہ ایران جنگ بن چکی ہے تقریباً مکمل طور پر، اور یہ اسرائیل کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور ایسے میں وہ زیادہ کوشش یہ ہے اسرائیل کی کہ وہ عالمی برادری کو ساتھ ملا کر، امریکہ کو ساتھ اکسا کر، امریکہ ایران پر دباؤ بڑھائے، اس کو معاشی پابندیوں کے ذریعے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کرے۔ پھر اس کے علاوہ جو جیسے پہلے ذکر کیا کہ اسرائیل کی خواہش نہیں ہے کہ وہ اس خطے کے اندر جنگ کو مزید پھیلائے، کیونکہ اگر خطے میں جنگ پھیلتی ہے، وہ مصر تک آتی ہے، وہ شام تک آتی ہے، وہ اردن تک آتی ہے، وہ سعودی عرب کے اندر پھیلتی ہے، تو پھر یہ جنگ اسرائیل کے چاروں جانب پھیل جائے گی، جو اسرائیل کے لیے کسی صورت بھی سوٹیبل نہیں ہوگا۔ تو ایسے میں جبکہ امریکہ نئی سے نئی کوشش کر رہا ہے، ایران ہر منہ توڑ جواب دے رہا ہے، اور سفارتی سطح پر بھی کوششیں جاری ہیں، پاکستان کی ثالثی بھی ایک قسم سے جاری ہے، کیونکہ جو ایرانی وزیر داخلہ ہیں وہ پاکستان کے اندر آئے ہیں، بہت اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور ان ملاقاتوں کے بعد توقع یہ کی جا رہی ہے کہ جو 10 روزہ سیز فائر کی بات ہو رہی ہے، جنگ بندی کی بات ہو رہی ہے، اس پر بہت جلدی عمل درآمد شروع ہو جائے گا۔